बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑनलाइन लेक्चर्स बाय कासिम बिन सजाद के साथ आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाजिर। आज का हमारा टॉपिक बहुत ही अहम है और उसी तसलसल में है जो हम पाकिस्तान पीनल कोड ताज़ीरात पाकिस्तान को हम डिस्कस कर रहे हैं। आज हम सेक्शन 23 को डिस्कस करेंगे। इससे पहले तमाम सेक्शंस को हम डिस्कस कर चुके हैं, तो आपका फ़ीडबैक भी बहुत अच्छा मिला है, जिसकी वजह से मैं पीपीसी को आगे चला रहा हूँ। फिर इंशाल्लाह सीआरपीसी को भी डिस्कस करेंगे। इसमें तकरीबन जो लॉ नोइंग पर्सन है वो बहुत कुछ सीख रहे हैं और लॉयर्स भी इसमें बहुत कुछ अपना इस्तेफ़ादा कर रहे हैं और मुझे इसका बहुत अच्छा फ़ीडबैक हासिल हो रहा है। इससे पहले हम अपना लेक्चर स्टार्ट करें तो आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब फरमाएँ और बेल आइकन को भी ज़रूर क्लिक करें ताकि तमाम वीडियोज़ आप तक टाइमली पहुँच सकें। सेक्शन 23 जो है वो ख़ास तौर पे फ्रॉड्स और डीफ्रॉडिंग के सिलसिले में डिस्कस होता है कि रॉन्गफुल गेन क्या होती है और रॉन्गफुल लॉस क्या होती है। सेक्शन 23 में ख़ास तौर पे ये डिस्कस किया गया है कि व्हेन एनी पर्सन हैज़ बीन committed to a fraud, so he is subjected to a wrongful loss. उसको कोई ऐसी चीज़ से डिप्राइव किया जाता है जो wrongful loss है। सही कोर्स ऑफ लॉ के मुताबिक उसको अगर इस तरीके से डिफ्रॉड ना किया जाता तो फिर वो wrongful loss उसका ना होता। जैसे मिसाल के तौर पर कोई शख्स के पास एक प्रॉपर्टी है, उसकी मोबाइल है, वो मोबाइल जो है किसी ने फ्रॉड के ज़रिए उसको कहा कि जनाब आप ये 20,000 का है, मैं आपको 25,000 का इसके पैसे दूंगा लेकिन कल दूंगा। वो 25,000 उसने अपने पास रख लिए और मोबाइल दे दिया। जब उसने मोबाइल दे दिया तो फिर अगले दिन पैसे मांगे तो उसने नहीं दिए, तो वो रॉन्गफुल लॉस हो गया। अब इसको जब हम डिस्कस करेंगे रॉन्गफुल लॉस किसका हो गया, उस असल मालिक का हो गया कि उसको पैसे भी नहीं मिले, मोबाइल भी उसका गया। और रॉन्गफुल गेन किसका हो गया, जिसने ये फ्रॉड किया। तो दैट पर्सन हैज़ डिफ्रॉडेड द मेन ऑनर बाय subjecting him to the wrongful loss and he himself got the wrongful gain। ये wrongful gain है। तो इसमें आगे सेक्शन 24 है। पहले इसको एक्सप्लेन किया गया है कि रॉन्गफुल लॉस और रॉन्गफुल गेन क्या होता है, फिर डिसऑनेस्टी होता है। डिसऑनेस्टली क्या है, यही है कि कोई पर्सन रॉन्गफुल गेन करता है और किसी को रॉन्गफुल लॉस का सब्जेक्ट बनाता है, जिसकी वजह से उसको ये नुकसान होता है। रॉन्गफुल गेन और रॉन्गफुल लॉस की जो डेफिनेशन है लॉयर्स के लिए, मैं ख़ास तौर पे 2013 CLC 792 जिसमें ये क्लियर कट कहा है कि रॉन्गफुल गेन और रॉन्गफुल लॉस क्या है। डिसऑनेस्टली के लिए भी बहुत लैंडमार्क अथॉरिटी है, जिसमें PLD 1957, सुप्रीम कोर्ट 317 और PCRLJ 1096 जिसमें डिसऑनेस्टली को ख़ास तौर पर एक्सप्लेन किया गया है। इससे पहले मैंने चेक का लेक्चर दिया था, तो चेक में जो डिसऑनेस्टली इशूइंग का चेक ख़ास तौर पर डिस्कस होता है और उसके तसलसल में थोड़ा सा मैं ये एक्सप्लेन करूँ कि सेक्शन 22 और 23 जब भी कोई बेल होती है या कोई ट्रायल होता है डिसऑनर ऑफ चेक में, तो वहाँ पर आपने ये प्रूव करना है कि रॉन्गफुल गेन भी हुई है जो एक्यूज़ की तरफ से, रॉन्गफुल लॉस हुई है वो मुद्दई की तरफ से हुई है, और देयर इज़ एन एलिमेंट ऑफ डिसऑनेस्टी। जब डिसऑनेस्टी होगी तो फिर वो ऑफेंस क्रिएट होगा। 499F में ख़ास तौर पे ये डिस्कस होता है कि डिसऑनेस्टी होनी चाहिए। चाहे करोड़ रुपए का चेक भी है, अगर डिसऑनेस्टी नहीं है और वो इशू हुआ है ख़ास तौर पे किसी गारंटी की सूरत में, तो वो डिसऑनेस्टी नहीं है। आपका कारोबार है, कारोबार की सूरत में किसी ने चेक दिया है कि जनाब जब ये कारोबार हो जाएगा इतना प्रॉफिट होगा, पूरा एक कॉन्ट्रैक्ट लिखा हुआ है, तो फिर उसके बाद वो डिसऑनेस्टी नहीं हो जाएगी, वो कारोबार होगा। और कारोबार को प्रूव करने के लिए आपको यहाँ सिविल कोर्ट में एक दावा करना पड़ता है, जिसको आप सूट फॉर डिक्लेरेशन भी कह सकते हैं, और डिक्लेरेशन में आप फहमीद हिसाब मांगते हैं और उस फहमीद हिसाब की सूरत में आप अपना जो मौक़िफ़ है वो बयान कर सकते हैं। तो इसमें भी बड़ी एक अच्छी अथॉरिटी ख़ास तौर पे लैंडमार्क अथॉरिटी है AIR 1963 सुप्रीम कोर्ट 1572। तो उसमें भी ख़ास तौर पे डिसऑनेस्टली को ख़ास तौर डिस्कस किया गया कि डिसऑनेस्टी क्या है। डिसऑनेस्टी को समझने के लिए क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट भी आप समझ सकते हैं कि वो क्या होता है, और इसी तरह देयर इज़ अ डिफरेंस बिटवीन डिसऑनेस्टी एंड फ्रॉडुलेंटली।
ڈس آنیسٹی اور چیز ہے، فراڈولنٹلی اور چیز ہے. اکثر اس میں مکس کیا جاتا ہے. جب آپ کمپلینٹ لکھتے ہیں اس کی FIR 499F کی، تو وہاں ڈس آنیسٹی کے بجائے آپ کہتے ہیں فراڈ کے ذریعے اس نے مجھے چیک دے دیا، تو پھر آپ 420 میں آ جائیں گے. 420 کی سزا بہت زیادہ ہے لیکن وہ بیلیبل ہے. تو اس وجہ سے یہ بھی ہمارے قانون کا ایک سکم ہے جو آج تک کلیئر نہیں ہو سکا. اور اگر کوئی لا ریلیٹنگ آفیسرز جو، اور خاص طور پہ ہمارے پارلیمنٹیرین میرے اس لیکچر کو سن رہے ہیں، تو وہ خاص طور پہ وہ اس میں چینجنگ لائیں کہ جو فراڈ ہے یہ دس از اے سن، دس از اے کرائم اگینسٹ دا سوسائٹی، اور پوری سوسائٹی فراڈ والوں کو پکڑنا چاہیے اس کو. لیکن یہ سوسائٹی خراب ہو رہی ہے، اس میں بہت سارے لوگ ایک دوسرے کو لیٹیگیشن کا شکار کر رہے ہیں اور بہت ظلم ہو رہا ہے. لیکن وہ ظلم اس وجہ سے ہو رہا ہے کہ وہ بیلیبل آفینس ہے، اور بیلیبل آفینس کی وجہ سے اس کو ایک چھوٹ مل جاتی ہے کہ اس کو پولیس نہیں پکڑ سکتی. تو فراڈولنٹلی جو ہے ود انٹینٹ ٹو ڈی فراڈ کیا جاتا ہے، اور اس میں فراڈ کے ذریعے بری نیت وہاں بھی ہوتی ہے، منظریہ وہاں بھی ہوتا ہے، لیکن اس میں ایلیمنٹ فراڈ کا آتا ہے. فراڈ کے ذریعے یہ ایسا کیا جاتا ہے، اور اس کو یہ چیز پتہ چلتی ہے کہ اس کی ساری پراپرٹی وہاں سے ختم کر دی جاتی ہے، اور دیر از اے لاس اور رائز آف لاس، کہ وہاں پر ایک نقصان نظر آتا ہے، اور نقصان کی وجہ سے اس کو بہت زیادہ اس کا نقصان ہوتا ہے. اور 1987 PCRLJ 247 اور اسی ہی اتھارٹی میں 1987 PCRLJ 1096 جس میں فراڈولنٹلی کو خاص طور پر ڈیفرینس کیا گیا ہے. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو بیسک ڈیفرینس ہے وہ انٹینشن ٹو کاز رانگ فل لاس، اس میں انٹینشن ہوتی ہے ڈس آنیسٹی میں. اور جو فراڈولنٹلی ہوتا ہے اس میں یہ ہوتا ہے کہ اس میں ایبسنس آف سچ وائلنس اینڈ ڈیسیٹفل ایکٹ کازز رسک آف لاس. اس میں یہ ڈیفرنس ہے، اور اس ڈیفرنس کی وجہ سے اس کو علیحدہ کیا گیا ہے. جس طرح چیک کے بارے میں بڑی ہی لینڈ مارک اتھارٹی ہے کہ چیک کے بارے میں اگر یہ ثابت کر دیا جائے کہ یہ خاص طور پہ ڈس آنیسٹلی کی بیسس پر نہیں دیا گیا تھا اور اس بیس پر دیا گیا تھا کہ یہ گارنٹی کے طور پر تھا، تو اس میں یہ خاص طور پر یہ کانٹریکٹ ایکٹ میں آ جاتا ہے. کانٹریکٹ ایکٹ کے سیکشن 17 کے تحت، اور PPC 22 جو ڈس آنیسٹی ہے اس کو اکٹھے دیکھا جائے تو یہ اتھارٹی 1993 MLD 2454 یہاں پر یہ کلیئر کٹ ڈسکس کیا گیا ہے. تو آپ سے یہ گزارش ہے کہ جب آپ لائرز خاص طور پر یا جو کیس آپ لڑ رہے ہیں تو آپ نے ایک پلی لینی ہے، یا ڈس آنیسٹی کی لینی ہے یا فراڈ کی لینی ہے. اگر دونوں ہوئے ہیں تو دونوں پھر آپ ثابت کریں گے. یہ اس کو انٹرمنگل نہ کیا جائے. ہمیشہ جب آپ اس میں آتے ہیں ڈس آنیسٹی میں آتے ہیں تو ڈس آنیسٹی کو آپ نے اس طریقے سے پروو کرنا تھا، رانگ فل گین اور رانگ فل لاس وہاں پر آئے گا. اور یہاں پر جو فراڈولنٹلی آئے گا اس میں فراڈ کا ایلیمنٹ ہوگا، اور اس میں انٹینشن آف دا ڈیسیٹفل ایکٹ، دھوکے کی نیت ہوگی اور دوسرے کو اس سے ختم کرنے کی. بڑا باریک سا ایک نقطہ ہے اور اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آپ اس کو سمجھیں، اور اس کے مطابق آفینس یہ جب انٹرمنگل ہوتے ہیں. کہانی میں لکھا ہوتا ہے اس نے میرے ساتھ فراڈ کیا، فراڈ کے ذریعے مجھے چیک دے دیا، تو پھر آپ خود ہی نہیں سمجھ پا رہے کہ آپ اس کو سیکشن 22 میں لا رہے ہیں، سیکشن 23 میں لا رہے ہیں، کرمنل بریچ آف ٹرسٹ میں جا رہے ہیں. اس میں ایک اور آفینس بھی ہے 406 کو بڑا ایک لینڈ مارک میرا لیکچر ہے جس کو بہت زیادہ پسند کیا گیا ہے کہ میں نے اس 406 کو ڈیفائن کیا ہے کہ کرمنل بریچ آف ٹرسٹ کیا ہے. وہاں انٹرسٹمنٹ ہوتی ہے، جب انٹرسٹمنٹ آپ کر دیتے ہیں پھر جب وہ آپ کو اسے ڈپرائیو کرتا ہے تو یہ کرمنل بریچ آف ٹرسٹ ہے، یہ فراڈ نہیں ہے. وہ پھر 420 بھی شامل ہو جاتا ہے. اکثر بندے اس کو جو ملزم ہوتے ہیں وہ اس کا فائدہ حاصل کر لیتے ہیں اور پھر بری بھی ہو جاتے ہیں، ضمانت بھی ہو جاتی ہے. تو میں آپ کے فیڈ بیک کا انشاءاللہ منتظر رہوں گا. آپ کا فیڈ بیک ہمیشہ مجھے ملتا رہا ہے. آئی ایم highly obliged upon your great feedback. آپ کی بہت بہت مہربانی. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم مزید ڈسکس کریں گے. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.